अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मेरा ख़्याल है कि आज कुछ बातें अज़दवाजी ज़िंदगी, शादीशुदा जोड़ों और मासूम बच्चों और उनके मसाइल के बारे में जो है वो कर ली जाए तो बेहतर है, क्योंकि आजकल शादियां जितनी होती हैं उससे उनमें से बहुत कम ऐसी शादियां हैं जो चलती हैं। बहुत सारी टूट फूट का शिकार जो है वो हो जाती हैं। शादी कायम रखने के लिए और दोनों का सफ़र इकट्ठा करने में दो तीन चीज़ें जो हैं वो बड़ी ज़रूरी है। मसलन सब्र, तहम्मुल, बर्दाश्त, एक दूसरे की पसंद नापसंद का ख्याल रखना और हमेशा एक दूसरे से सच बोलना। मियाँ बीवी के साथ, बीवी मियाँ के साथ। तो ये चंद चीज़ों पे अगर अमल कर लिया जाए तो ज़िंदगी बड़े मज़े के साथ गुजर जाती है। देखें, कानून कुदरत हमें सिखाता है कि दरख्त, चरिंद, परिंद, इनके ऊपर भी सख्त मौसम आते हैं। कहीं बर्फ़ानी तूफ़ान आते हैं, कहीं गर्म मुल्कों में सख्त लू चलती है। तो ये वो भी मौसम बर्दाश्त करते हैं, सारा कुछ बर्दाश्त करते हैं, लेकिन उसके बाद फिर बहार आती है, फिर सुहाने मौसम आते हैं, हल्की फुल्की बारिश होती है, जिनमें यही परिंदे जो हैं वो गाते हैं। वो दरख्त जिनके सारे पत्ते सर्दियों की वजह से झड़ जाते हैं, बहार आती है, उनको लिबास नया पहना देती है। फिर पत्ते निकलते हैं, फिर फूल निकलते हैं, फिर फल लगते हैं। तो ये कानून कुदरत जो है ये भी हमें सब्र जो है वो सिखाता है। इसी तरह जंगलों में, बियाबानों में इधर उधर रहने वाले जानवर जो है वो भी मौसमों की सख्तियाँ जो है वो बर्दाश्त करते हैं। लेकिन अफसोस कि इंसान जो है वो थोड़ा सा बाकी जानदारों से जल्दबाज जो है वो वाक़या हुआ है। इस जल्दबाजी की वजह से वो बचते रास्ते घर को छोटी छोटी बातों की वजह से तोड़ने के लिए तैयार हो जाता है और घर टूट जाते हैं, जिसके नतीजे में ख़ास तौर पे जब बच्चे हों तो बच्चे अगर बाप के पास रहते हैं तो या वो काम करे या वो बच्चों को संभाले। अगर माँ के पास रहते हैं तो उसका भी मसला है, वो बेचारी अपनी दूसरी जिम्मेदारियाँ पूरी करे या सिर्फ हर वक्त बच्चों को। फिर इस बात का भी खतरा होता है कि दोनों में से एक का भी साया माँ बाप के बच्चों के सर पे ना हो तो उनके बिगड़ने के चांसेस जो है वो ज़्यादा हो जाते हैं। तो इसलिए माँ बाप को ये सोचना चाहिए कि अगर हम अलहदा हो गए, छोटे छोटे हमारे बच्चे हैं, तो इनकी कौन निगरानी करेगा। वो माँ में कहाँ इतनी ताकत है कि वो बच्चों की इस हद तक निगरानी करे कि मेरे बच्चे का कोई बुरा लड़का जो है वो दोस्त नहीं है, मेरे बच्चों के अच्छे दोस्त हैं। फिर उनको कैसे बाहर की दुनिया जो है उनके साथ कैसा सलूक करती है, किस तरह से गाइड करती है, वो दोस्त उनको तबाह करने वाले हैं या अच्छे दोस्त हैं, वो उनको बर्बाद करते हैं, ड्रग्स पे लगाते हैं, दूसरी चीज़ों बुराइयों का शिकार करते हैं। ये सारे गम और सदमे जो हैं वो एक माँ को जिसके पास बच्चे रह जाते हैं या उस बाप को जिसके पास बच्चे हैं उनको ये बर्दाश्त करने पड़ते हैं। और फिर वो बच्चे भी एहसास महरूमी में पलते हैं, और एहसास महरूमी में पलने वाले बच्चे जो हैं वो कहाँ कोई बड़े इंसान बनेंगे, किस तरह से। आप लोगों ने तो उनको तबाह बर्बाद करके रख दिया अंडर प्रेशर रखने की वजह से। तो ये छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन अगर इंसान थोड़ी सी बात बर्दाश्त कर ले एक दूसरे की तो कोई मसला नहीं। यही इंसान है, को कितना बड़ा हो, दौलतमंद हो, बादशाह हो, बड़ा टॉवर वाला हो और जगीरदार हो, नवाब हो, कुछ भी हो, वो कोई भी ऐसा हो जो कहे जी मैं तो कभी किसी की बात नहीं बर्दाश्त करता, उसको सोचना चाहिए कि एक दिन मैं जब कब्र में चला गया
تو جو میں اس وقت میرا حال ہونا ہے اس میں اتنی طاقت بھی نہیں ہونی کہ وہ اپنی چھاتی سے کسی کیڑے کو ہٹا سکے یا اپنی قبر کے اوپر پھرتے کتوں کو ہٹا سکے اور بلیاں اور دوسرے چوہے جنہوں نے اس کی قبر کو مسکن بنا لیا ہے ان کو ہٹا سکے۔ جب انسان کی اوقات یہ ہے تو پھر ایک دوسرے کو برداشت نہ کرنا یہ کہاں کا انصاف ہے، یہ کہاں کی دلیری ہے، یہ کہاں کی بہادری ہے، یہ کہاں کی دانش مندی ہے۔ تو اس لیے اپنا سفر جس طرح سے باجوں گاجوں کے ساتھ محبت کے ساتھ شروع کیا تھا تو ایک دوسرے کو برداشت کر کے اسی طرح یہ سفر محبتوں کے ساتھ جو ہے اس کو جاری ساری رہنا چاہیے، ورنہ علیحدگی میں نقصان ہی نقصان ہے، فائدہ تو اس میں کچھ نہیں۔ مثال کے طور پہ ایک لڑکی جس کی شادی خراب ہو جاتی ہے، شادی ٹوٹ گئی، اب اس کی کیا گارنٹی ہے کہ اگلا ہم سفر جو ہے وہ اس کو اچھا ملے گا، جس کے چانسز جو ہیں وہ بہت کم ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح جس لڑکے کی شادی خراب ہو گئی عدم برداشت کی وجہ سے یا اپنی انا کی وجہ سے، اس کے پاس ایسی کون سی گارنٹی ہے کہ نئی آنے والی جو ہے وہ اس کو عزت دے گی؟ اس کے چانسز پہلی کی نسبت 50% جو ہے عام طور پہ کم ہی ہوتے ہیں۔ تو اس لیے جو رشتہ بن گیا ہے اس کو حد الوسع جو ہے نبھانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ کوئی چیز گھر میں بے شمار چیزیں گھر میں ہوتی ہیں، کیا چھوٹی سی خراش آنے کی وجہ سے یا چھوٹی سا اس میں نقص پڑنے کی وجہ سے ہم ساری چیزیں گھر سے ہمیشہ ہی پھینک دیتے ہیں؟ ایسا نہیں ہوتا، ہم اس کو درست کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم اس کو صاف کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور پھر اس کو جو ہے استعمال اس کا جو ہوتا ہے وہ کرتے ہیں۔ تو اسی طرح میاں بیوی کو برداشت کرے، بیوی جو ہے وہ اپنے میاں کو برداشت کرے، وہ سمجھے کہ کن باتوں کو یہ بندہ پسند نہیں کرتا، ان سے پرہیز کرے۔ اسی طرح میاں جو ہے اس کو بھی بیوی کا خیال ہونا چاہیے کہ کون سی باتیں میری جو ہیں اس کو ناگوار گزرتی ہیں، وہ ان چیزوں کو چھوڑ دے، تو زندگی بڑی مزے کے ساتھ گزر جاتی ہے۔ اور پھر پیسوں کا ہوتا ہے، یہ تیرے پیسے، یہ میرے پیسے، جب زندگی کا سفر اکٹھا شروع کر لیا تو تیرے میرے کی بات ہی نہیں، پھر تو زندگی جو ہے وہ مزے کے ساتھ تبھی گزرتی ہے جب ہمارا ہو، ہمارا جو ہے نا اس میں بڑی جان ہے۔ کوئی بھی چیز گھر میں ہو، بچوں کو بھی یہ عادت پڑے، ان کی تربیت بھی اسی میں ماحول میں ہو، یہ سب کچھ ہمارا ہے، یہ چیز ہماری ہے، یہ کھلونا ہمارا ہے، یہ فلاں چیز ہماری ہے۔ اس طرح سے بچوں کی پرورش ہوگی، اس طرح سے میاں بیوی رہیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے ایسے گھر میں اور ایسے لوگوں کو اپنے فضلوں سے بھی نوازتی ہے، اور پھر ترقی کا سفر جو ہے نا وہ آسان ہو جاتا ہے، اور پھر ترقیاں جو ہیں وہ رکتی نہیں، ایک کے بعد دوسری ترقی، ایک کے بعد تیسری، چوتھی، اور اللہ تعالیٰ کی فضلوں کی بارشیں جو ہے وہ ہوتی رہتی ہیں۔ اللہ کرے ایسا ہو، اللہ کرے ایسا ہو۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔